अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एमन वॉइस। और तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए एमन वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जो लोग मुझसे अपनी ज़िंदगी पर बीते हॉरर वाक़ियात शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट एमन वॉइस शो हो रहा होगा, तो आप लोग मुझे वहाँ डीएम कर सकते हैं और अपनी स्टोरीज सेंड कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी। एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं। 2010 में अपनी पढ़ाई का खर्चा पूरा करने के लिए एक क्लिनिक पर डिस्पेंसर के तौर पर काम कर रहा था। क्लिनिक में मरीज़ों का बहुत रश रहता था और क्लिनिक बंद भी रात 1 बजे करते थे। क्लिनिक लाहौर के पोश इलाके में वाक़या है। जो लोग लाहौर में रहते हैं वो जानते ही होंगे कि लाहौर में रात गए तक दुकानें खुली रहती हैं। हुआ कुछ ऐसा कि क्लिनिक में मरीज़ों का रश था और एक आदमी अपने 3 बच्चों को लेकर आया। डॉक्टर साहब, मेरे बच्चे बीमार हैं, इनका इलाज कर दें। डॉक्टर साहब ने रात 1 बजे के बाद का टाइम दिया क्योंकि रश बहुत था। 1 बजे मरीज़ों से फारिग होकर उन बच्चों का चेकअप किया। फिर उसके बाद क्लिनिक बंद करते रात के 3 बज गए थे। ये दिसंबर का महीना था और धुंध भी जैसे सारी उस रात ही पड़ी थी। बहरहाल क्लिनिक बंद करके मैंने घर की राह ली। जैसे ही मैं बाज़ार से अपने घर की गली मुड़ने लगा तो मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे आवाज़ दी हो। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो कोई भी नहीं था। मैं समझा शायद मेरा वहम है। क्लिनिक और मेरे घर का फासला कोई ज़्यादा दूर नहीं है। मैं दोबारा घर की जानिब जाने वाली गली मुड़ गया तो फिर थोड़ी वासा आवाज़ आई। मैं समझा इतनी धुंध में शायद इस वजह से आवाज़ देने वाला नज़र नहीं आ रहा। मैं फिर पैदल चलता हुआ क्लिनिक तक पहुंच गया कि शायद मेरा उस्ताद सीनियर डिस्पेंसर कहीं वो तो आवाज़ नहीं दे रहा। लेकिन उस दिन तो बला का सन्नाटा था। सारी दुकानें बंद और क्लिनिक के आसपास भी कोई नज़र नहीं आ रहा था। फिर मैं वापस घर की तरफ जाने लगा। जैसे ही फिर गली में जाने लगा तो फिर मेरा नाम लेकर आवाज़ आई। मैंने फ़ौरन पीछे देखा तो कोई नहीं था। फिर मैंने गालियाँ देना शुरू कर दी। जो मुझे तंग कर रहा है, इतनी हिम्मत है तो सामने आओ। मैं समझ रहा था कि शायद मेरा कोई जानने वाला मेरे साथ मजाक कर रहा है और मैं कराटे का ब्लैक बेल्ट भी हूँ। मैंने सोचा जो भी हत्थे चढ़ गया उसकी तो मैंने हड्डी पसली एक कर देनी है। ये कोई टाइम है मजाक करने का। जैसे ही मैंने गालियाँ दी तो मुझे एक औरत की आवाज़ आई कि अब रुको ज़ैद, मैं बताती हूँ तुम्हें। मैं एकदम से डर गया। मैं अपने सारे जूडो कराटे भूलकर घर की तरफ दौड़ गया क्योंकि मुझे अपनी जान बहुत प्यारी थी। वैसे भी मार्शल आर्ट में इंसानों से बचना और लड़ना सिखाया जाता है, जिनों से नहीं। अब मैं भागम भाग घर के दरवाजे पर पहुंचा और जोर से दरवाज़ा पीटना शुरू कर दिया और साथ ही साथ पीछे भी देखता रहा कि कोई आ तो नहीं रहा। धुन जहाँ तक देख सकता था वहाँ तक तो मुझे कोई नज़र नहीं आ रहा था। इतने में मेरी दादी अम्मा ने दरवाज़ा खोला और मुझे वहीं डांटने लगी। लेकिन जैसे ही उनकी मुझ पर नज़र पड़ी मुझे सीने से लगा लिया और मुझे कहा, मुझे समझ आ गई है कि तुझे क्या हुआ है। दादी के साथ कमरे में गया। छोटी बहन ने पानी पिलाया।
تو میری حالت کچھ سنبھلی۔ پھر میں نے دادی کو مختصر واقعہ بتایا اور گالیوں والی بات نہیں بتائی تو دادی اماں نے مجھے دم کیا اور میرے گرد حصار کر دیا۔ پھر میں کھانا کھا کر لیٹ گیا۔ ٹھیک 10 منٹ گزرے ہوں گے کہ باہر مین گیٹ سمیت گھر کے سارے دروازے زور زور سے ہلنا شروع ہو گئے۔ جیسے بھونچال آ گیا ہو۔ گھر کے سارے افراد پریشان ہو کر اٹھ گئے کہ اللہ خیر کرے، کیا ہوا ہے؟ ہمارے نیچے والے پورشن میں 4 اینٹیں گریں جیسے کسی نے غصے میں ماری ہوں۔ حالانکہ ہمارا نیچے والا پورشن ہر طرف سے بند ہے، کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کہیں باہر سے کوئی اینٹ اندر پھینک سکے۔ سب گھر والے پریشان تھے کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے۔ اتنے میں چھوٹا بھائی واش روم کی طرف گیا تھا تو واش روم کا دروازہ اندر سے بند ہو گیا۔ چھوٹے بھائی نے کہا، آپ سب تو باہر ہو تو پھر واش روم میں کون ہے؟ ہم نے اندر آواز دی کہ واش روم میں کون ہے، تو اندر سے کوئی آواز نہ آئی۔ ہم نے واش روم کے دروازے کا لاک توڑ دیا اور اندر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ جو لاک توڑا تھا بڑے بھائی نے پھر ٹھیک کر کے لگا دیا۔ ہم نے سوچا اب صبح دیکھتے ہیں اس معاملے کو کہ کیسے نپٹا جائے اس سے۔ ہم دوبارہ اپنے کمروں میں سونے کے لیے چلے گئے۔ بامشکل 5 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ وہی صورتحال پیدا ہو گئی۔ دروازوں کا ہلنا اور زور زور سے بجنا، بھونچال کی سی کیفیت پیدا ہونا، واش روم کا دروازہ بند ہونا، یہ صورتحال اس رات 3 دفعہ پیدا ہوئی۔ اللہ اللہ کر کے رات گزری۔ فجر کی اذان کے ساتھ ہی سارے معاملات رک گئے۔ جب گھر والوں نے سکھ کا سانس لیا اور فجر کی نماز پڑھ کر سو گئے، جب صبح میں اٹھا تو گھر میں میرا کزن آیا ہوا تھا جو کہ پیر صاحب بھی ہے اور عملیات وغیرہ کے ماہر بھی ہے۔ پتہ چلا کہ امی نے اس سویرے فون کر کے سارے معاملے کی اطلاع کر دی تھی اور اسے فوراً گھر آنے کا کہا، اور اس نے میری والدہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے فوری ہمارے گھر آ گیا۔ میرے اٹھنے سے پہلے ہی میرے کزن نے گھر کا حصار وغیرہ کر دیا تھا اور معاملے کی تہہ تک پہنچ چکا تھا۔ میں اٹھ کر باہر کزن کے پاس آ کر بیٹھ گیا تو اس نے مجھے پنجابی میں کہا، اس بیبے نو گالیاں کیوں کٹیا سی؟ میں نے کہا کہ کس کو دی گالی؟ پھر کزن نے کہا کہ جس نے تمہیں رات آواز دی تھی اس کو۔ میں ایک دم پریشان ہو گیا کہ ان کو کیسے پتہ چل گیا۔ بہرحال کزن کہنے لگا کہ آئندہ کبھی بھی ایسی بیوقوفی نہ کرنا اور احتیاط کرنا۔ تمہاری قسمت اچھی تھی جو تم بچ گئے، ورنہ اس نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اس نے رات 3 دفعہ تم پر حملہ کیا لیکن تمہیں کچھ نہ کہہ سکی۔ پھر کزن نے مجھے ایک تعویذ دیا کہ کچھ دن پہن لو۔ میں نے بھی انکار نہیں کیا، تعویذ لے کر بازو پر باندھ لیا اور اس کے بعد کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔